अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि हमने चैप्टर स्टार्ट किया था ह्यूमन रिसोर्स स्ट्रैटेजीज का, तो उसमें कल हमने देखा था कि किस तरीके से हम ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अपने ह्यूमन रिसोर्स के लिए प्लानिंग करते हैं, किस तरीके से हम देखते हैं कि हमें एक राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब और द राइट प्लेस कैसे मिलेगा, और हम जो है ना किस तरीके से उसको डेवलप कर सकते हैं, उसके ऊपर वर्कआउट कर सकते हैं। तो उसमें सबसे पहली चीज़ हमारे पास आई थी रिक्रूटमेंट की। तो मैंने आपको कहा था कि रिक्रूटमेंट बेसिकली क्या है, हमारे पास पूल ऑफ कैंडिडेट्स को जनरेट करना है ताकि उसमें से हम चूज कर सकें कि हमारे लिए राइट पर्सन उस राइट प्लेस के लिए कौन है। तो इसीलिए कहता है कि द पीपल हु वर्क फॉर ऑर्गेनाइजेशन आर एक्सट्रीमली वैल्यूएबल एसेट्स, विदाउट इट्स एम्प्लॉइज एन ऑर्गेनाइजेशन वुड नॉट एग्जिस्ट एंड कुड नॉट ऑपरेट। The efficiency and effectiveness of organization depend on the skills and abilities of its employees. जाहिर सी बात है कि हमारे पास लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योर में सबसे इम्पोर्टेंट हमारे पास जो हमारा फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन कंसिडर होता है वो लेबर ही है। ठीक है, ह्यूमन रिसोर्स ही है। अगर ह्यूमन ना होता तो फिर ये काम कैसे परफॉर्म होता। ठीक है, ह्यूमन ही तो है, वो सारे के सारे एक्टिविटीज परफॉर्म करता है, सारे काम कर रहा है। तो अगर एक ह्यूमन जो है ना वो प्रॉपर तरीके से क्या कर रहा है कि प्रोडक्टिव है, उसके लिए अपनी एफर्ट्स कर रहा है, अपने स्किल्स और एबिलिटीज को प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल कर रहा है, तो ऑर्गेनाइजेशन क्या करेगी, हायर बेनिफिट्स हायर प्रॉफिट्स के जो है ना मजे लेगी। और अगर उसके पास जो है ना सही वर्कफोर्स नहीं होगा तो फिर उसके सक्सेस के चांसेस जो है ना होने के बराबर होंगे। फॉर एग्जांपल जैसे आप देखते हैं कि आप अक्सर क्या होता है कि सेल्स वगैरह में कोई बहुत एक्सपर्ट होता है, कोई स्पेशलाइज्ड होता है बैंकिंग सेक्टर में, तो दूसरा बैंक उनको क्या करता है, उसको हाईएस्ट सैलरी बेनिफिट्स ऑफर करके अट्रैक्ट करने की कोशिश करता है। अब एक बड़ा बैंक जो है ना क्यों दूसरे ऑर्गेनाइजेशन के एम्प्लॉय को हायर करने की कोशिश कर रहा है, उसको जो है ना ज्यादा बेनिफिट्स ऑफर करके जो है ना उसको लाने की कोशिश कर रहा है, जस्ट बिकॉज कि वो बंदा उसके ऑर्गेनाइजेशन के लिए एक वैल्यूएबल एसेट है। और इस फैक्ट को जो है ना कभी भी हम निगलेक्ट नहीं कर सकते। तो इसीलिए हम क्या करते हैं कि राइट पर्सन को हम जहाँ कहीं से भी हो ढूंढने की कोशिश करते हैं, और हम चाहते हैं कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन में वो हमारे पास शामिल होना चाहिए ताकि हमारी ऑर्गेनाइजेशन क्या हो सके, वो इफेक्टिवली और एफिशिएंटली काम कर सके। तो इसीलिए कहता है कि ओवर टाइम चेंजेस अकर इन द वर्कफोर्स। नंबर वन, सम एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय लीव द ऑर्गेनाइजेशन, फॉर एग्जांपल टू टेक अ जॉब समवेयर एल्स और ड्यू टू रिटायरमेंट। ठीक है कि आपके ऑर्गेनाइजेशन में जो स्किल्ड वर्कर्स बैठे होते हैं तो वो किसी ना किसी टाइम पे तो आपके ऑर्गेनाइजेशन से जाएंगे। तो कभी किसी को जो है ना एक अच्छी अपॉर्चुनिटी उससे मिल जाती है तो वो उस वजह से स्विच कर जाता है। तो कोई जो है ना डेथ की वजह से लीव कर जाता है। कोई जो है ना क्या कर लेता है कि उसके रिटायरमेंट का ड्यूरेशन कंप्लीट हो जाता है, तो ऑर्गेनाइजेशन में तो अब उसका मर्जी काम नहीं रहा, तो वो प्लेस जो है ना खाली हो जाती है और फिर हमें जो है ना एक नए बंदे की जरूरत पड़ती है। सेकंड कहता है कि एम्प्लॉइज हु हैव एक्वायर्ड एनफ स्किल्स एंड एक्सपीरियंस might be moved on to other jobs within the organization that make better use of their developing talent। कि या ये भी हो सकता है कि हमारे पास क्या है कि जिनके पास एनफ स्किल और एक्सपीरियंस आ जाता है तो हमारी कोशिश क्या होती है कि हम उसको प्रमोट करके एक और पोजीशन को फिल कर लें, और यहाँ पे जो हमारे पास जो है ना जो स्पेस रह जाता है उसके लिए हम एक न्यू टैलेंट को लेकर आए ताकि हम उसके ऊपर वर्कआउट करके उसको भी हम जो है ना फ्यूचर के लिए प्रिपेयर करें। लेट्स से अब हमारे पास जो है ना जूनियर अकाउंटेंट है, तो वो जो है ना अच्छा काम कर रहा है, काफी बेहतर तरीके से वो जो है ना काम को सीख रहा है। तो अब अगर हमने एक नया प्लांट बना लिया है या एक नया ऑफिस सेटअप स्टेब्लिश कर लिया, तो हम क्या कर लेंगे कि उसको मूव कर देंगे उस नए ऑफिस में एज एन अकाउंटेंट। तो वो जो है ना वहां पे अपने स्किल्स वगैरह का बेटर हमें जो है ना हेल्प आउट दे सकता है। थर्ड कहता है कि द लेबर रिक्वायरमेंट्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन विल चेंज as new skill requirements are created and old skills are no longer required. People are recruited to fill new jobs with new skills. Some existing employees might be made redundant. क्या ऑर्गेनाइजेशन कल भी हमने कहा था कि अगर वो मूव कर जाती है न्यू प्रोडक्ट्स की तरफ, न्यू प्लांट्स की तरफ, न्यू प्रोसेसेस की तरफ मूव कर जाती है, तो ऑब्वियसली जो आपके पास एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज हैं उनके पास तो सफिशिएंट नॉलेज नहीं होगा उस काम का। तो जब उनके पास सफिशिएंट नॉलेज नहीं होगा उस काम को करने का, तो उसकी वजह से क्या हो जाएगा कि वो लोग जो है ना हमारे लिए रिडेंडेंट हो जाएंगे, एक्स्ट्रा हो जाएंगे। हम उनको क्या कर देंगे, ऑर्गेनाइजेशन से निकाल देंगे। और जो हमारे पास जो है ना जो नई टेक्नोलॉजी, नए काम जो हमारे पास अभी स्टैब्लिश हुआ है, देखिए हमें उसके लिए क्या करना पड़ेगा, एक नए स्किल्ड वर्कर को ढूंढना पड़ेगा
جو کیا کرے گا اس پوزیشن کو فل کر کے دے گا ہمیں, اور ہم کیا کریں گے اس کے لیے ایک نیو بندے کو ہائر کریں گے. تو اس لیے کہتا ہے کہ چینجز ان ورک فورس مسٹ بی پراپرلی مینجڈ in order to make sure that workforce remains efficient and effective. It is therefore important to make sure that job vacancies are filled when they are occur. It is also important to make sure that suitable individuals are appointed to do the jobs. This is where the functions of recruitment selections come. یہ کہ ظاہر سی بات ہے کہ آرگنائزیشن کا مین گول کیا ہوتا ہے. ہمارا گول جو ہے نا کیا آرگنائزیشن کا پروفٹ میکسیمائزیشن ہے. پروفٹ میکسیمائز کب ہوگا؟ جب آرگنائزیشن ایفیشینٹلی اور افیکٹولی کام کر رہی ہو. تو اس کے لیے ہم نے کیا کہا کہ ہمیں اپنے ورک فورس کو پراپر طریقے سے مینج کرنا ہوگا. اور جیسے ہی ہمارے آرگنائزیشن میں کوئی امپلائی جو ہے نا کسی بھی ریزن کی وجہ سے جو ہے نا ابو 3 مینشن ریزن میں سے کسی بھی ریزن کی وجہ سے یا اینی ادر ریزن کی وجہ سے وہ چھوڑ کے چلا جاتا ہے, تو ہمیں اس ویکینسی کو فلفل کرنا ہوگا. ہم اس پلیس کو خالی نہیں چھوڑ سکتے, کیونکہ ہمارا کام جو ہے نا وہاں پہ بلینک رہ جائے گا. ہمارے وہاں پہ جو ہے نا ایفیشنسی ختم ہونا جو ہے نا شروع ہو جائے گی. تو اسی لیے ہم کیا کریں گے کہ جہاں کہیں پہ بھی ہمارے پاس جو ہے نا اس قسم کی پوزیشن خالی ہوگی, ہم کیا کریں گے کہ ہم جو ہے نا ایک نیا بندہ وہاں کے لیے اپوائنٹمنٹ کریں گے, اور ان کی اپوائنٹمنٹ کے ساتھ ساتھ ہمارا جو ہے نا ریکروٹمنٹ اور سلیکشن کا کام شروع ہو جاتا ہے. تو بیسک ریکروٹمنٹ کیا ہوا؟ کہتا ہے کہ ریکروٹمنٹ اسٹارٹ وین اے جاب ویکینسی از آئیڈینٹیفائڈ. It is the process of obtaining a supply of suitable possible candidates to fill the vacancy. کہ کیا تھا جاب انالیسس؟ کل میں نے آپ کو بتایا کہ جس میں ہم کیا کرتے ہیں, جاب ڈسکرپشن جاب اسپیسیفکیشن مینشن کرتے ہیں, کہ ہم جاب انالیسس کرتے ہیں کہ ہمیں واقعی ایک پوزیشن اناؤنس کرنی چاہیے جس کے لیے ہمیں ایک بندے کی ضرورت ہے, اور اس بندے کے بارے میں ہم جو ہے نا کیا کرتے ہیں, اس سے پہلے جاب کے بارے میں بتائیں گے کہ نیچر آف ورک کیا ہے, کیا ریسپانسبلٹیز اینڈ رول ہوں گے اس بندے کے. ہم جاب ڈسکرپشن کو ڈیفائن کریں گے, اور پھر ہم کیا کریں گے کہ ہم پرسن اسپیسیفکیشن بتائیں گے کہ اب اس کے لیے ہمارے لیے سوٹیبل کینڈیڈیٹ کون لوگ ہیں جو ہمیں صرف اپلائی کر کے دیں, باقی لوگ جو اس کوالیفیکیشن کرائٹیریا کو میٹ نہیں کرتے وہ اپلائی نہ کریں. تو یہاں سے ہمارے پاس کیا ہو جاتا ہے کہ ہم جو ہے نا کیا کرنا شروع کرتے ہیں, اس کو ایڈورٹائز کرنا شروع کر دیتے ہیں. کہ ہمارے پاس جو ہے نا ایکسٹرنلی ہم جو ہے نا کر سکتے ہیں ایڈورٹائز, یا پھر ہم انٹرنلی آرگنائزیشن کے اندر جو ہے نا بل بورڈ وغیرہ پہ لگا جو ہے نا اپنے جو ہے نا وہاں پہ نوٹس بورڈ وغیرہ پہ لگا سکتے ہیں کہ ہمیں جو ہے نا امپلائی کی ضرورت ہے اس پوزیشن کے لیے. اگر آرگنائزیشن کے اندر کسی کی کرائٹیریا میٹ ہو رہا ہے, ایکسپیرینسز میٹ ہو رہے ہیں, دے شوڈ اپلائی فار اٹ. اور پھر ہم کیا کرتے ہیں کہ پراپر جو ہے نا ان کو جاب اپلیکیشن فارم دیتے ہیں اپلیکینٹس کو کہ وہ اس کو فل کرے, یا پھر وہ اپنی سی ویز وغیرہ جمع کراتے ہیں, اور اس کے بیسس پہ ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم ان کو جو ہے نا پھر کال کرتے ہیں. تو اسی لیے ریکروٹمنٹ کیا ہوا کہ جب بھی ہم نے جاب ویکینسی آئیڈینٹیفائی کر لی, اب ہم کیا کریں گے, آبٹین کریں گے انفارمیشن کہ ہمارے پاس سوٹیبل لوگ کتنے موجود ہیں اس ویکینسی کو فلفل کرنے کے لیے. تو اس کے لیے ہم کیا کرتے ہیں, جاب انالیسس پرفارم کرتے ہیں, اور پھر جب ہمارے پاس جو ہے نا پول آف کینڈیڈیٹس ہمارے پاس جو ہے نا جو اپلیکینٹس آ جاتے ہیں, نمبر آف اپلیکینٹس, ہم پھر کیا کرتے ہیں کہ ان میں سے اب چوز کرنا ہمارا کام شروع ہو جاتا ہے. تو اس لیے کہتا ہے کہ جاب مسٹ بی براٹ ٹو دا اٹینشن آف انڈیویجولز who might want to apply for them. A job vacancy might be advertised within the organization, internally to existing employees, externally to people outside the organization, both internally and externally. کہ آرگنائزیشن کے اندر ہمیں لگتا ہے کہ ہمارے یہاں پہ پوٹینشیل امپلائیز بیٹھے ہوئے ہیں جن کو ہمیں پروموٹ کرنا چاہیے, اور ان کا اگر کرائٹیریا میٹ ہوتا ہے اور وہ انٹرسٹڈ ہے اس پوزیشن کے لیے, تو وہ لوگ اپلائی کریں اور ہم اس میں سے چوز کر کے پھر ان کو اپرچونٹی پرووائڈ کریں. اور اگر ہمارے پاس انٹرنل لوگ نہیں ہے تو پھر ہم ایکسٹرنل کے لیے جائیں گے, ہم ایکسٹرنل سے ہائرنگ کریں گے. کیوں؟ کیونکہ انٹرنل میں اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس کیا ہوتا ہے کہ امپلائی موٹیویٹ ہو جاتا ہے اگر وہ پروموٹ ہو جاتا ہے, لیکن یہاں پہ پھر کچھ مسئلے یہ بھی آنا شروع ہو جاتے ہیں کہ وہ باعث اور اس کا فیکٹر آنا شروع ہو جاتا ہے کہ یار میں بھی ایلیجیبل تھا, مجھے نہیں چوز کیا, فلانے کو چوز کر لیا. تو جو بندہ جس کرنٹ پوزیشن پہ کام کر رہا ہے اب وہ اس پوزیشن سے بھی ڈسسیٹسفائی ہونا شروع ہو جائے گا, ڈی موٹیویٹ ہونا شروع ہو جائے گا کہ یار میں نے اتنی محنت کی, میں پروموٹ نہیں ہوا, اس بندے کو اس پوزیشن پہ بٹھا دیا, اب یہ ہمارا باس بن جائے گا. تو وہ جو ہے نا پرابلم کریٹ کرتا ہے, کانفلکٹس کریٹ کر دیتا ہے. اس لیے آرگنائزیشن پھر کیا کرتی ہے کہ وہ آؤٹ سائڈ کے لیے جاتی ہیں کہ وہاں سے ہم باہر جو ہے نا یونیورسٹیز کالجز کہیں پہ بھی جو ہمارے پاس جو ہے نا اس کرائٹیریا کو میٹ کرنے والے اویلیبل ہے پول آف کینڈیڈیٹس, وہاں سے لوگ آئیں اس کے لیے اپلائی کریں اور ہم جو ہے نا ان کو ہائر کر سکتے ہیں. اور یا پھر دونوں طریقے کے اپنے آرگنائزیشن کے اندر بھی لگا لو, باہر بھی جو ہے نا ایڈورٹائزمنٹ دے دو کہ جو بھی ایلیجیبل ہوگا ان سب کے دوبارہ سے ٹیسٹ ہوں گے, ان کی ہم سلیکشن کریں گے, جو سوٹیبل کینڈیڈیٹ ہوا ہم اس کو چوز کریں گے. تو اسی لیے کہتا ہے کہ نمبر 1 انٹرنل ریکروٹمنٹ سے ہمارا کیا مراد ہوا
کہتا ہے کہ internal recruitment seeks to fill open positions with person already working in the company. The cost of hiring current employees to fill job opening is inexpensive when compared to the cost of hiring and training new employees from external sources. ظاہر سی بات ہے آرگنائزیشن میں آلریڈی کام کر رہا ہے آرگنائزیشن کو جانتا ہے تو اس کو آپ کو نہ ٹریننگ دینی پڑے گی نہ اس کو جو ہے نا ڈیولپمنٹ کرنی پڑے گی. کیا ہے کہ آلریڈی یہاں پہ کام کر رہا ہے تو بس پروموٹ ہو گیا اس کو تھوڑی سی سیلری بڑھا دو اور اس کو نیو پوزیشن پہ بٹھا کے اس سے کام لینا شروع کر دو تو ہمارے لیے ان ایکسپینسو ہو جاتا ہے. اور پھر ہم نے کہا کہ امپلائی کے لیے جو ہے نا مورال بھی اس کا ہائی ہو جاتا ہے کہ یار ہماری آرگنائزیشن کے اندر فیوچر گروتھ موجود ہے اور ہمیں جو ہے نا پروموٹ کیا جا سکتا ہے. تو انٹرنل ریکروٹنگ کین آلسو بی beneficial because existing employee already have been proven. ظاہر سی بات ہے کہ their personalities are known and their potential capabilities and limitations have been thoroughly assessed. However, hiring from within creates another job vacancy to be filled. ٹھیک ہے کہ ہمیں جو ہے نا اس چیز کا پتا ہوتا ہے کافی عرصے سے کام کر رہا ہے تو ہمیں پتا ہے کہ کیسے کام کرتا ہے ایماندار ہے ٹھیک ہے پنکچوئل ہے کیا کیا کوالٹیز ہیں اس میں کیا کیا ہمارے پاس جو ہے نا کوالٹیز نہیں ہے اس میں تو ہمیں ہر ایک چیز کا پہلے سے پتا ہوتا ہے تو ہمیں جو ہے نا آسانی ہوتی ہے ہمیں کسی اور کے اوپر ٹرسٹ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی بٹ اپنے ایگزسٹنگ امپلائی کو ہم پروموٹ کر کے وہاں سے ایک ٹرسٹیبل امپلائی جو ہے نا ہم پروموٹ کر لیتے ہیں. لیکن جب آپ نے اس کو موو کر دیا دوسری پوزیشن پہ تو پھر وہ ویکینسی خالی ہوگی تو پھر بھی تو کوئی نہ کوئی پوزیشن خالی رہ جائے گی. جیسے میں نے کہا کہ اگر سینئر اکاؤنٹ ریٹائر ہو چکا ہے تب جونیئر کو آپ نے پروموٹ کر دیا کہ اسی کو جو کام کرتا رہا ہماری آرگنائزیشن کو سمجھتا ہے سب کچھ کرتا ہے آپ نے اس کو پروموٹ کر کے دوسری پوزیشن پہ بٹھا دیا سینئر اکاؤنٹنٹ کو پوزیشن پہ بٹھا دیا. لیکن اب اس سے کیا ہوگا جونیئر اکاؤنٹنٹ کی پوزیشن خالی ہوگی اب اس کے لیے جو ہے نا اسسٹنٹ اکاؤنٹ کی پوزیشن خالی ہوگی تو اب اس کے لیے پھر سے ہائر کرنا پڑے گا. تو اس لیے کہتا ہے کہ انٹرنل ریکروٹمنٹ کین بی گریٹلی فیسیلیٹیٹڈ بائی ہیومن ریسورسز انفارمیشن سسٹم that can enter in employees database with information about each employee's previous work experience, skill, education, certification, job career preferences, performance and attendance. Promotions and transfer are the most common avenues to fill position by method of internal recruitment. کہ ہمارے پاس آلریڈی ہیومن ریسورس انفارمیشن سسٹم اور ہماری آرگنائزیشن میں موجود ہوتا ہے جس میں امپلائیز کی سی وی وغیرہ ہمارے پاس پڑی ہوتی ہے اس کی کمپلیٹ بایو ڈیٹا سب کچھ ہمارے پاس موجود ہوتا ہے ہم اس کے بیسس پہ آسانی سے اس کو پروموٹ کر سکتے ہیں اس کے پرفارمنس کے بیسس پہ. اور ہمارے یہاں آرگنائزیشن میں دیکھیں تو موسٹلی یہی ہوتا ہے ٹھیک ہے کہ انٹرنل ریکروٹمنٹ میں یہی ہوتا ہے کہ اپنے امپلائی کو پروموٹ کر دو یا پھر اگر دوسری برانچ میں کوئی جو ہے نا سینئر پوزیشن خالی ہے تو اس برانچ سے نکال کے اس برانچ میں اس کو اس پوزیشن کے لیے بھیج دیا جاتا ہے اس کو وہاں پہ موو کر کے ایڈجسٹ کر لیا جاتا ہے. تو کہتے ہیں کہ when vacancies are filled by internal recruitment, the following methods used: performance reports and appraisal of individual, list of potential employees who are already for promotion may be invited to apply for a more senior job when a vacancy arises, the in-house or company magazine, the organization website or HR portal. ٹھیک ہے کہ ہمارے پاس کیا ہو سکتا ہے کہ کس طریقے سے انٹرنل ریکروٹمنٹ کر کے ہم جو ہے اس کو فلفل کر سکتے ہیں. تو ایک میتھڈ تو یہ ہے کہ پرفارمنس اپریزل دیکھ لو جس نے جو اچھی پرفارمنس کی جو اچھا کام کر رہا ہے ٹارگیٹس کو میٹ کر رہا ہے اس کو اپرچونیٹی تو پروموٹ کرو ٹھیک ہے کیا اور اس کو اس پوزیشن پہ بٹھا دو. یا پھر آپ پوٹینشیل امپلائیز کے جو ہے نا نام لے لو انوائٹ کر لو کہ کون کون ایلیجیبل ہے ٹھیک ہے پروموشن کے لیے تو وہ سارے وہاں پہ اپلائی کر لیں گے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کون زیادہ سوٹیبل ہے اس کے لیے کون زیادہ جو ہے نا اس کو ڈیزرو کرتا ہے آپ اس کو پروموٹ کر. اور یا پھر اپنی آرگنائزیشن کے اندر میگزین وغیرہ پہ جو ہے نا آپ کیا کر سکتے ہو ایڈ دے سکتے ہو کہ آپ ان کو کہہ دو کہ جو انٹرسٹڈ ہے ایلیجیبل ہے وہ اس پوزیشن کے لیے اپلائی کریں تو وہاں سے بھی وہ آ سکتے ہیں. اور یا پھر ہم کیا کر سکتے ہیں کہ اپنی ویب سائٹ یا ایچ آر کے اپنے پورٹل پہ دے دیتے ہیں تاکہ ہمارے انٹرنل امپلائیز جو ہے نا وہ اس چیز کو دیکھ سکیں. تو کیا ہوا کہ انٹرنل ریکروٹمنٹ ہمارے پاس ایک اچھا سورس ہے آرگنائزیشن کے اندر. کیوں؟ کیونکہ ہمیں ایک ٹرسٹیبل امپلائی مل جاتا ہے ایک کوالیفائڈ بندہ مل جاتا ہے اور ہماری آرگنائزیشن کو وہ بہتر طریقے سے سمجھتا ہے تو ہمیں اس کے اوپر ٹریننگ وغیرہ کی کاسٹ نہیں کرنی پڑتی. لیکن میں نے جیسے کہا کہ وہاں پہ اس قسم کے باعث اور پھر جو ہے نا جیلسیز اور پروفیشنل وہ آ جاتے ہیں کانفلکٹس آنے شروع ہو جاتے ہیں تو آرگنائزیشن کس طرف موو کر لیتی ہے وہ ایکسٹرنل کی طرف موو کر لیتی ہے. تو ایکسٹرنل میں کیا کہتا ہے کہ ایکسٹرنل ریکروٹمنٹ از این ایفرٹ ٹو فل پوزیشن ود ایپلیکینٹس فرام آؤٹ سائڈ دی فرم. Some firm may seek to recruit more qualified candidates than current employees when using external recruiters, especially for some specialized job position. In certain situations, to avoid internal competition, an external candidate is preferred. ٹھیک ہے کہ آرگنائزیشن کی کوشش کیا ہوتی ہے کہ وہ آرگنائزیشن سے باہر جو ہے نا اپلیکینٹس کو ڈھونڈے وہاں ان کو پروموٹ کرے ان کو جو ہے نا جاب اپرچونیٹی پرووائڈ کرے. اور آرگنائزیشن کی موسٹلی پھر کوشش کیا ہوتی ہے
کہ وہ ایکسٹرنل کے لیے کس لیے جاتا ہے کہ وہ ایگزسٹنگ سے زیادہ کوالیفائڈ بندہ لے کر آئے. ٹھیک ہے کہ لیٹ سے ایک بندہ اس نے جو ہے نا اسسٹنٹ اکاؤنٹ میں بٹھایا ہوا تھا, ہی ہیز ڈن ایم کام. ٹھیک ہے, تو اب وہ کیا کر رہا ہے, وہ دیکھتا ہے کہ یار ٹھیک ہے ایم کام والے ہیں لیکن مجھے جو ہے نا سینئر پوزیشن کے لیے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ چاہیے. تو وہ کیا کر لے گا کہ وہ ایم کام والے کو پروموٹ کرنے سے بہتر کیا ہوگا, ایک باہر ویکینسی اناؤنس کرے گا اور کہے گا کہ جی سی اے کوالیفائڈ اس کے لیے اپلائی. تو اس کے پاس ایک نیو بلڈ, ایک نیو جو ہے نا ایکسپرٹیز والا بندہ آ جاتا ہے, کیونکہ اگر وہ اسپیشلائز پوزیشن ہے اور اس کے آرگنائزیشن کو ایک اچھا پول جو ہے نا یا ایک اچھا امپلائی مل جاتا ہے جو اس کے آرگنائزیشن کو مزید ایفیشینٹ بنا دیتا ہے. تو ہم نے کیا کہا کہ انٹرنل ہم اس لیے اوائڈ کرتے ہیں کہ وہاں پہ کمپٹیشن آپس میں کریٹ ہوتا ہے اور پھر اس میں سے اگر کوئی سلیکٹ نہیں ہوتا تو ڈی موٹیویٹ ہو جاتا ہے. تو اس لیے ہم کیا کہتے ہیں کہ اندر کو والوں کو چھیڑتے ہی نہیں ہے, جسٹ سمپلی باہر سے ہی ہم اپنے لیے ایک سوٹیبل بندہ ڈھونڈ لیتے ہیں اور اس کو ہم ہائر کر لیتے ہیں اور اسے تھوڑا سا بہتر کر لیتے ہیں تاکہ ہمیں مزید ایک اچھا امپلائی مل سکے. So کہتے ہیں کہ there are number of avenues to source external applicants for open position. A company may choose the desired medium based on its goals and overall strategy. Number one, recruitment agency, media advertising, open house, job fairs, internet sources, internship programs, company websites. ٹھیک ہے کہ اب باہر کہاں سے کس طریقے سے جو ہے نا وہ پول جنریٹ کرے گا کہ اس کو جو ہے نا وہ سوٹیبل بندہ مل جائے, تو پھر اس کے اکارڈنگلی آرگنائزیشن دیکھے گی کہ اس کے لیے کیا چیز سوٹیبل ہے, اس کے گولز اور آبجیکٹیوز کیا ہیں, وہ اس کے اکارڈنگلی کیا کرے گا کہ امپلائیز جو ہے نا ڈھونڈے گا, اس کو جو ہے نا ہائر کرنے کی کوشش کرے گا. تو ایڈورٹائزمنٹ اسی سورس میں دے سکتا ہے کہ وہ ریکروٹمنٹ ایجنسی کے پاس ہے, ان سے کہے کہ جی آپ ہمارے لیے جو ہے نا کینڈیڈیٹ چوز کر کے دو, دیکھیے ہمیں یہ کوالٹیز اس میں چاہیے, یہ جاب ڈسکرپشن ہے, یہ اسپیسیفکیشن ہے. تو اس کے اکارڈنگلی وہ ڈھونڈتے ہیں. جیسے اگر آپ دیکھو تو جیسے دبئی, قطر اور وہاں کے جو آپ کے پاس جابس کے لیے ہائرنگ ہوتی ہے تو کیا ہوتا ہے, اور نے ریکروٹمنٹ ایجنسی والوں کو کہا ہوتا ہے, وہ لوگ کیا کرتے ہیں یہاں سے ان کو لیبرز وغیرہ پرووائڈ کرتے ہیں. یا پھر آپ جو ہے نا کیا کر سکتے ہو, ٹیلی ویژن یا ریڈیو یا نیشنل انٹرنیشنل نیوز پیپر میں آپ ایڈورٹائزمنٹ دے دیتے ہو کہ ہمیں جو ہے نا ویکینسی اناؤنس کی ہوئی آرگنائزیشن ہے اور آپ جو ہے نا اس کے لیے اپلائی کرو, جو موسٹ ہمارے پاس پاکستان میں یوز ہونے والا سورس ہے. یا پھر آپ جو ہے نا اوپن ہاؤس یا اوپن ڈیز فارن کنٹریز میں اس طریقے سے ہوتا ہے, ٹھیک ہے کہ یونیورسٹیز وغیرہ کے لیے ارینج کر لو کہ جہاں پہ فریش گریجویٹس آپ کے پاس آئیں, آپ ان کو جو ہے نا اسیس کر سکو, آپ کے پاس ان کی پروفائلز آ جائیں, تو اس میں سے پھر آپ چوز کر سکتے ہو. یا پھر وہاں پہ جو ہے نا کیمپس ڈرائیوز وغیرہ کر سکتے ہو کہ سی پی ویل نون انسٹیٹیوٹ میں چلے جاؤ, وہاں پہ کیمپس ڈرائیو کر لو, وہاں پہ ان سے کوسچن آنسر پوچھ رہے, انٹرویوز کر لو, ٹھیک ہے, اور جو آپ کو سوٹیبل کینڈیڈیٹ ملتا ہے آپ اس کو وہیں سے سلیکٹ کر لو. یا پھر آپ کے پاس نارملی جاب فیئرز وغیرہ چلتے ہیں جہاں پہ سارے کے ساری بڑی بڑی آرگنائزیشنز آتی ہیں اور بہت سے لوگ وہاں پہ آتے ہیں, تو اپنے پروفائلز وغیرہ لے کر وہاں پہ آتے ہیں, تو ان کو جو ہے نا آرگنائزیشن وہاں پہ اس میں سے ڈھونڈ سکتی ہے. یا پھر انٹرنیٹ پہ جیسے روزی.com, ماسٹر.com اور سوشل میڈیا پہ لنکڈ اور باقی اتنے سورس ہمارے پاس موجود ہیں جس کے ذریعے سے آپ کے پاس جو ہے نا ویکینسیز اناؤنس کی جا سکتی ہیں اور آپ لوگ وہاں پہ اپلائی کرتے ہو. انٹرنشپ کے پروگرامز آ سکتے ہیں کہ 6 months انٹرنشپ کے لیے اپرچونیٹیز ہے نا آپ وہ کر دیتے ہیں, اناؤنس کر دیتے ہو. جیسے امپلائیز وغیرہ آپ کے پاس آ جاتے ہیں, آپ اس کے اوپر ورک آؤٹ کرتے ہو, آپ کو نظر آتا ہے کہ اس میں پوٹینشیل ہے, تو پھر آپ کیا کر لیتے ہو کہ اس کو جو ہے نا ہائر کر لیتے ہو, پرماننٹ ہائر کر لیتے ہو. یا پھر کمپنی کی اپنی ویب سائٹس وغیرہ پہ موسٹلی کیا ہوتا ہے, وہاں پہ انہوں نے ایڈز ہی ہوتے ہیں کہ ہمیں امپلائی چاہیے, لوگ اس کے تھرو اپلائی کرتے ہیں اور ان کو ایک اچھا کینڈیڈیٹ مل جاتا ہے. نیکسٹ ہمارے پاس آئی تھا سلیکشن. تو ریکروٹمنٹ بیسیکلی کیا ہوا, امپلائیز کو اٹریکٹ کرنا, چاہے وہ انٹرنلی ہو یا ایکسٹرنلی ہو, اس ویکینسی کو فلفل کرنے کے لیے. اب چاہے ہمارے پاس انٹرنل ہو یا ایکسٹرنل ہو, جس بھی سورس سے ہمارے پاس امپلائیز جو ہے نا پول آف کینڈیڈیٹ جنریٹ ہو گیا, ہمارے پاس امپلائیز آ گئے, ٹھیک ہے. اب اس کے میں سے ہم نے کیا کرنا ہوگا, چوز کرنا ہوگا رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب. تو اس کے لیے ہم کیا کریں گے, سلیکشن پروسیس کی طرف آئیں گے. تو ڈفرینٹ آرگنائزیشن ڈفرینٹ پیٹرنس کو فالو کرتی ہے سلیکشن کے لیے. تو اسی لیے کہتا ہے کہ سلیکشن از اے پروسیس آف کلیکٹنگ انفارمیشن اباؤٹ ایپلیکینٹس اینڈ یوزنگ دیٹ انفارمیشن ٹو ڈیسائیڈ which ones to hire. It includes the application itself as well as its reviewing, testing, and reference checking, and other tools organization may use to filter out the most suitable applicants from the recruitment pool. ٹھیک ہے کہ اب جو ہمارے پاس سیریز وغیرہ آ گئی ہیں, تو اس میں سے ہم نے کیا کرنا ہے کہ سلیکٹ کرنا ہے, انفارمیشن گین کرنی ہے کہ کون سا بندہ ہمارے لیے زیادہ سوٹیبل ہے, وہ جو ہے نا ہمارے کرائٹیریا کو میٹ کرتا ہے کہ نہیں کرتا. تو انٹرویو ہو, ٹیسٹ وغیرہ, ریٹن ٹیسٹ لیتے ہو, فزیکل ٹیسٹ لیتے ہو, ٹھیک ہے, سائیکولوجیکل ٹیسٹ لیتے ہو, آئی کیو ٹیسٹ لیتے ہو, یا پھر ان کے ریفرنسز چیک کرتے ہو کہ کہاں پہ وہ کام کر چکا ہے, واقعی کام کرتا تھا کہ نہیں کرتا تھا. تو ان چیزوں کو ایشور کرنے کے بعد آپ اس پول آف کینڈیڈیٹس جو ہے نا آپ کے پاس جو آئے ہوتے ہیں اس میں سے ایک بیسٹ کو چوز کرتے ہو. ٹھیک ہے, تو اسی کے بیسس پہ ہم کیا کہتے ہیں, سلیکشن کیا ہوا,
The selection is the process of appointing the most suitable candidate to a job vacancy by choosing the best individual from candidates available. कि जो candidate आपके पास available थे उसमें से best को choose करना और अपने vacancy को fulfill करना, उसके लिए appoint करना, that is simply known as the selection process. So कहते हैं कि whereas recruitment is concerned with the quantity, getting candidates to apply for the vacancy, selection is concerned with quality, choosing the individual who seems the best for the job. The most important point दोनों के दरमियान differentiation MCQs के perspective से भी important है कि रिक्रूटमेंट किस चीज के बारे में, क्वांटिटी के बारे में है कि हमें ज्यादा से ज्यादा लोग मिल जाएं उसमें से हम चूज कर सके। तो क्या है कि हमारे पास जो है ना ज्यादा से ज्यादा लोग आ जाएं जो अप्लाई करेंगे तो फिर उसमें से हम सिलेक्शन हमारे लिए बड़ी आसानी से हो सकेगी, हम उसमें से क्वालिटी पर्सन जो है ना ढूंढ सकेंगे कि जो उस पोस्ट के लिए ज्यादा सूटेबल। अब 5 बंदों ने अप्लाई किया, 5 जो है ना हमारे पास जो है ना क्राइटेरिया को मीट नहीं करते, अच्छा इंटरव्यू नहीं दिया, तो हम क्या करेंगे उसका, ठीक है। उसकी जगह पे जब हमारे पास 50, 100, 200 लोग होंगे उसमें से जब हम चूज करेंगे तो हमारे पास वैरायटी ज्यादा होगी, हमारे पास चॉइसेस ज्यादा होंगी और हम एक बेस्ट से बेस्ट ऑप्शन जो है ना उसमें से चूज कर सकते हैं। तो कहते हैं कि सिलेक्शन स्टेप्स या हर्डल हमारे पास क्या क्या होते हैं उसमें। तो आपके पास सबसे पहले जो ऑर्गेनाइजेशन करती है दैट इज इनिशियल स्क्रीनिंग, वो करती है जिसमें वो क्या करती है, अब ये डिपेंड करता है किस तरीके से इसको जो है ना डेवलप करती है। कोई जो है ना आप देखें तो एनटीएस के थ्रू, गवर्नमेंट की जॉब से क्या होता है, एनटीएस के थ्रू टेस्ट होता है पहले, फिर उसके बाद इंटरव्यू होता है, फिर जो है ना आपके फिजिकल होता है, फिर उसके बाद जो है इंटरव्यूज और इस किस्म का प्रोसेस चलता है। अगर आर्मी का देखें तो उसका जो है ना पहले क्या होगा कि आप उसके टेस्ट दोगे, आईक्यू वगैरह टेस्ट होता है, फिर आप फिजिकल जो है ना आप जाओगे, फिर उसके बाद जो है ना एसएसबी और फिर जो है ना फाइनल इंटरव्यूज कर जाते हैं। प्राइवेट में जाओ तो आपके डायरेक्टली सीवी जमा कराते हो, आपको जो है इंटरव्यू के लिए बुलाते हैं और बात बात खत्म। ठीक है, तो हर एक ऑर्गेनाइजेशन का अपना तरीकेकार होता है कि वो किस तरीके से सिलेक्शन करते हैं। तो यहाँ पे हम कुछ चीज़ों को जो है एज ए स्टैंडर्ड देख रहे हैं कि ये हमारे पास डिफरेंट किस्म के सिलेक्शन मेथड्स हैं, ठीक है, जो ऑर्गेनाइजेशन यूज करती है। सो पहला हमारे पास इनिशियल स्क्रीनिंग होता है कि ड्यूरिंग इनिशियल स्क्रीनिंग एन एप्लीकेंट कंप्लीट्स एन एप्लीकेशन फॉर्म और सबमिट्स अ रेज्यूमे and has a brief interview of 30 minutes or less. The job application include information about education background, previous work experience, and job duties performed. Another key discussion point is remuneration expectation to avoid wasting time and effort. कि सबसे बेहतर तरीके कार कहता है कि अगर हम स्टेप्स के साथ चलें तो वो ज़्यादा सूटेबल है कि आप इनिशियल टाइम पे बुलाओ, उससे जो है ना सीवी फॉर्म्स वगैरह फिल कराओ, फिर 30 से मिनट या उससे कम जो है ना आप उससे ब्रीफ इंटरव्यू ले लो कि जी क्या करते हो, कहाँ से पढ़ा है, क्या पढ़ा हुआ है, और आपकी एक जॉब से जो है ना क्या एक्सपेक्टेशन है, नेचर ऑफ वर्क क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो, उसको बताओ कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन की क्या डिमांड्स हैं और फिर सैलरीज की क्या एक्सपेक्टेशन है, ताकि ऐसा ना हो कि फाइनल स्टेज पे आप पहुंच जाओ और फिर वहाँ पे सैलरी भी बात ना पहुंचे और आपने जो है ना वो कैंडिडेट्स बाकियों को भी जो है ना लूज कर दिया, तो फिर दोबारा से सारा प्रोसेस करो। तो इससे बेहतर है कि आप पहले से ही उसके साथ ये चीज़ क्लियर कर लो कि जो है ना आप क्या एक्सपेक्टेशन रखते हो और हमारी ऑर्गेनाइजेशन कितनी सैलरी देने वाली है, तो आर यू विलिंग फॉर दैट और नॉट। दूसरा हमारे पास आ जाता है एम्प्लॉयमेंट टेस्ट कि another step in selection process is testing. Ability and performance tests are used to determine whether an applicant has the skills necessary for the job. Aptitude, IQ, technical, and personality tests may be used to assess an applicant's potential for a certain kind of work and his or her ability to fit into the organization culture. ठीक है, कि ऑर्गेनाइजेशन जो है ना क्या करती है, जैसे नॉर्मली मैंने कहा कि एनटीएस का टेस्ट हो गया आपके पास, ठीक है, जीआई के का टेस्ट हो गया, फिर इस तरीके से आपके पास ये जो ईटा और ये सारे जो टेस्ट हो रहे होते हैं, ये क्या होता है, बेसिकली आपकी जो है ना एबिलिटीज और परफॉर्मेंस को चेक करते हैं कि एप्लीकेशन के पास जो है ना वो रिक्वायर्ड स्किल्स नॉलेज मौजूद है कि नहीं जो इस जॉब के लिए रिक्वायर्ड है। ठीक है, तो वो आईक्यू टेस्ट हो सकता है, एप्टीट्यूड हो सकता है, टेक्निकल, पर्सनालिटी रिलेटेड कोई भी टेस्ट हो सकता है कि जिस तरीके से वो आपको जो है ना क्या करते रिलेट करते हैं कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन कल्चर के साथ ये बंदा कितना सूटेबल है और एडजस्टेबल है। So कहते हैं कि used individually and together, the test can assess cognitive ability, ability to learn, adapt, and solve problems, motivation problem, potential, attitude, behavior, performance, and productivity, and knowledge and skills, math, verbal entry, software proficiency. कि ऑर्गेनाइजेशन जो है ना क्या कर सकती है कि इकट्ठे भी सारे के सारे टेस्ट ले सकते हैं या फिर इंडिविजुअल एक एक टेस्ट हर ऑर्गेनाइजेशन जो है अपने वेबसाइट के अकॉर्डिंगली चूज कर सकता है। तो कोई जो है ना कॉग्निटिव टेस्ट की तरफ जा सकता है कि उसकी अडेप्टेबिलिटी, प्रॉब्लम सॉल्विंग वगैरह कैसे करता है, वो जो है ना किस तरीके से लर्निंग करता है उनके ऊपर फोकस करता है, या फिर मोटिवेशन देखना चाहता है कि उसका बिहेवियर, पर्सनैलिटी वगैरह कैसे है, वो कितना प्रोडक्टिव है हमारे लिए, या फिर उसके नॉलेज वगैरह को चेक किया जाता है, वर्बल टेस्ट, एमसीक्यूज, ठीक है, टाइप्स ऑफ जो है ना क्वेश्चन पूछते हो जनरल नॉलेज वगैरह के,
मैथमेटिक्स के क्वेश्चन दे सकते हो, या फिर उसको टाइपिंग वगैरह के लिए बिठा देते हो कि आप टाइपिंग वगैरह का टेस्ट करो, ताकि हमें पता चल जाए कि आप उसको ऑन हैंड कितना जो है ना प्रैक्टिकली इन चीज़ों को परफॉर्म कर सकते हो। थर्ड हमारे पास स्टेप क्या आ जाता है, हम कहते हैं कि जी सिलेक्शन इंटरव्यू है, कि अब आपने उसको बुलाना है, उसके साथ बैठ के डिस्कशन करना है अगर उसने टेस्ट को क्लियर कर। सो कहते हैं कि द मोस्ट वाइडली यूज्ड इन मेकिंग hiring decision is a selection interview, an in-depth discussion of an applicant's work experience, skills and abilities, education and career interest. For managerial professional position, applicant may be interviewed by several persons, including the line manager for the position to be filled. This interview is designed to determine a person's communication, skills and motivation. During the interview, applicant may be presented with realistic job situations, such as dealing with disgruntled customer, or asked to describe how he would handle the problem. ठीक है कि आपके पास सिलेक्शन जो सबसे इंपॉर्टेंट इंटरव्यू होता है, तो वहाँ पे आप जब टेस्ट क्लियर हो गया, इनिशियल भी आपने जो है ना क्राइटेरिया मीट कर लिया था, तो अब फाइनल आपके पास जो है ना वहाँ पे फिर पैनल इंटरव्यू वगैरह हो सकते हैं कि 8-10 लोग बैठ जाएं, डिफरेंट फील्ड के लोग बैठ जाते हैं, कोई साइकोलॉजिकली इवेलुएट करे आपको, कोई जो है ना मैथमेटिकली, कोई जो है ना वर्बली, किसी को ऑरली, हर एक अपने लेवल पे एक्सपर्टीज के साथ बंदे बैठे होते हैं, जो क्या करते हैं आपको असेस करते हैं और आपकी जो है ना एजुकेशन और तमाम चीज़ों के बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन आपसे लेते हैं। और फिर इसमें जो है ना आपकी पर्सनालिटी को, आपकी जो है ना कम्युनिकेशन स्किल्स को, आपके मोटिवेशन लेवल को जज किया जाता है कि ये बंदा कितना जो है ना तैयार है, ठीक है, और कितना जो है ना वो सीरियस है इस जॉब को करने के लिए। तो कभी कभार आपको रियल टाइम सिनेरियो दिए जाते हैं कि जी एक जो है ना रूट सा कस्टमर है, वो क्या कर देता है कि वो जो है ना वहाँ पे आप उसके गए होटल में, वो आपके आया, ठीक है, अब उसने जो है ना खुद पिज्ज़ा मंगवाया हुआ था और बर्गर मंगवाया था, फ्राइज मंगवाए थे, और अब जो है ना आपने क्या कर दिया कि जब लेकर आ गया और वो आपको कहता है कि नहीं मैंने तो आपको नहीं कहा था कि फ्राइज लेकर आओ, तो अब इस किस्म के बंदे के साथ आप क्या करोगे? ठीक है, तो आपको इस किस्म के सिनेरियो सिचुएशंस दी जाती है और आप उसको जो है ना फिर बताते हो। ठीक है, एक मोस्ट कॉमन हमारे पास जो है ना जो एग्जांपल वगैरह हर मूवीज वगैरह में चलती है, वो क्या होती है, जी पेन उसके सामने रख दी जाता है, उसको कहते हैं कि जी साइलेंट। तो हर एक अपने क्रिएटिव तरीके से उसकी स्किल्स को देखता है, तो इसके बेसिस पे भी फाइनल इंटरव्यू में हम इवैल्यूएशन करते हैं। चौथा फिर हम क्या करते हैं कि जब हमने उसकी सिलेक्शन वगैरह कर दी, तो उससे पहले हम डिसीजन मेकिंग से पहले देखेंगे उसके बैकग्राउंड और रेफरेंस चेक को। If applicant pass the selection interview, most firms examine their background and check their preferences. In recent years, an increasing number of employers such as Unilever and Shell Pakistan Limited want to research applicants' backgrounds, including their legal history, reason for leaving previous jobs, their creditworthiness, and general conduct to assess the job match. कि ज़्यादातर अब आपके पास बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन क्या हुआ, फ्रॉड वगैरह और इस किस्म की सिचुएशन बहुत ज़्यादा होना शुरू हो गई है। कोई जो है ना गलत अपने जो है ना वो डिग्रीज वगैरह बनाता है, कोई जो है ना जेल से भागा होता है, या किसी ने चोरी वगैरह के मुकदमे उसके ऊपर चल रहे होते हैं, तो ऑर्गेनाइजेशन से लूट मार और इस किस्म की सिचुएशन को अवॉइड करने के लिए वो क्या करते हैं कि प्रॉपर तरीके से देखते हैं कि एम्प्लॉय की लीगल जो है ना उसके ऊपर तो कोई केसेस वगैरह तो नहीं है, उसने पिछली जॉब क्यों छोड़ दी, लड़कर छोड़ी थी, या जो है निकाल दिया गया था, या फिर वहाँ पे हमारे यहाँ अपॉर्चुनिटी उसको मिली तो इसलिए मूव करने के लिए आ गया, और उसके क्रेडिट वर्दीनेस के बैकग्राउंड कैसा है, उसका स्ट्रांग है वीक है, उस चीज़ को चेक किया जाता है, और फिर जॉब के लिए वो कितना सूटेबल कैंडिडेट है वो उसको जो है ना इवेलुएट किया जाता है। और फिर उसके बाद हम क्या करते हैं, फिजिकल एग्जाम की तरफ आते हैं कि फर्म में रिक्वायर्ड एन एप्लीकेंट टू हैव अ मेडिकल चेकअप to ensure he or she is physically able to perform the job task. Some jobs, such as airline industry and law enforcement, may put some emphasis on physical fitness and mental agility. Other companies may ask candidates to submit medical tests, including drug tests, to certain jobs to minimize medical insurance risk and related productivity issues. कि फिजिकल टेस्ट वगैरह भी एग्जामिनेशन की इसलिए जरूरी होती है कि अब एक बंदे को जो है ना खुदा ना खास्ता कोई कैंसर या कोई बीमारी हो, वो ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन कर लेता है, 2 हफ्ते बाद 3 हफ्ते बाद जो है ना वो बीमार होना शुरू हो जाता है, सीरियस हो जाती है उसकी कंडीशन, तो फिर तो ऑर्गेनाइजेशन के लिए नुकसान हुआ, वो तो सफर होना शुरू हो जाएगी। तो इसीलिए वो लोग क्या करते हैं कि वो फिजिकल टेस्ट वगैरह जो है ना उसके ऊपर बहुत ही प्रायोरिटी रखते हैं, वो इन तमाम चीज़ों को जो है ना इवेलुएट करते हैं, और फिर उसके बाद देखते हैं कि जी हमने इसको हायर करना है कि नहीं करना। तो कोई ऑर्गेनाइजेशन आपसे जो है ना क्या कर सकती है, मेडिकल टेस्ट वगैरह, ड्रग टेस्ट वगैरह मंगवा सकती है, ठीक है, ताकि वो जो है ना उनको इस चीज़ की एश्योरिटी हो जाए कि इनके ऊपर हमें जो है ना कल को जो है ना इंश्योरेंस क्लेम्स और ये चीज़ें ना करे, हमसे मेडिकल अलाउंसेस ना मांगे, और हो खुद इसकी बीमारी और वो हमारे ऊपर आ जाए कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर यहाँ पे इंडस्ट्री में काम करती है, उसको जो है ना बीमार हो गया, तो वो चीज़ें अवॉइड करने के लिए वो क्या करते हैं, इन चीज़ों के चेकिंग करते हैं। देन जब आपके पास जो है ना फिजिकल हो गया, तो उसके बाद वो क्या करते हैं कि वो जो है डिसीजन टू हायर की तरफ आते हैं कि अब हमने इसको हायर करना है कि नहीं करना। तो इसलिए कहता है कि once the screening is completed, the top candidate
can be selected from this list and offered the job. The remaining qualified applicants can be considered if the top candidate does not accept the job offer. ठीक है कि ऑन स्क्रीन जब हमारे पास कंप्लीट हो गई है तमाम के तमाम, जब हमने उसके बेसिक लेवल सारे क्लियर कर दिए, उसमें से जिन्होंने टॉप किया, जो शॉर्ट लिस्ट हो चुके हैं, ठीक है, जो फर्स्ट सेकंड थर्ड में आ गए, हम क्या करेंगे कि उसमें से पहले उसको बुलाएंगे कि जो है ना उसको जॉब ऑफर करेंगे, ठीक है। और फिर उसको जो है ना बाद में देखें कि अगर वो जो है पहले वाले के साथ बात नहीं बनती जिसने टॉप किया था, तमाम क्राइटेरिया मीट किए थे, अगर उसके साथ एडजस्टमेंट हो जाती है, सेटलमेंट हो जाती है, फिर तो ठीक है, मसला हल हो गया। लेकिन अगर नहीं हो पाती तो फिर हम क्या करते हैं कि दूसरे और तीसरे ऑप्शन की तरफ मूव करते हैं। सो कहता है कि if an applicant progresses satisfactorily through all the selection steps or jumps all of the selection hurdles, a decision to hire the person is made. However, the job offer may be contingent on passing a physical exam or general medical test. The manager of a new employee plays a major role in the final decision to hire. ठीक है कि जब उसने तमाम स्टेप्स क्लियर कर लिए, उसके जो है ना मेडिकल फिजिकल ये सारे टेस्ट हो गए, तो फिर उसके बाद अब मैनेजर, क्योंकि उसी के अंडर तो उसने काम करना है, तो मैनेजर उन तमाम चीज़ों को इवेलुएट करेगा और फिर उसी की से जो है ना फाइनल होगी कि वो जो है ना उसको हायर करता है कि नहीं करता। सो कहते हैं कि बाय द टाइम the steps of screening applicants are completed, the application list should have been reduced to a small number of qualified candidates. Some firms take their hiring process and related efforts and costs very seriously because they recognize that their future performance is highly dependent on the employees that they select. ठीक है कि आपके पास क्या हुआ कि आपके पास जो है ना 5 लोगों ने अप्लाई किया था, उसमें से अब 5 या 4 लोग रह चुके हैं जो बेस्ट थे, उसमें से आपको चूज करना होता है। तो ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे बड़ा सीरियस इन चीज़ों को जो है ना कंसिडर करती है। क्यों? क्योंकि दे आर एसेट फॉर द ऑर्गेनाइजेशन। अच्छा बंदा सही पोजीशन के लिए हमने हायर कर लिया, यू विल बिकम एन एसेट फॉर दैम। अगर उसने सही बंदे को जो है ना हायर नहीं किया तो वो कंपनी के ऊपर जो है ना बर्डन बन जाएगा, कंपनी के लिए जो है ना एक प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन बन जाएगी। तो कंपनी जो है ना इस चीज़ के लिए बड़े ही सीरियस होती है। और फिर जब वो इन तमाम चीज़ों को इवेलुएट कर लेता है और कंफर्म कर लेता है कि हाँ हमने इस बंदे को हायर करना है, तो इसके बाद वो क्या करेंगे, ऑफर ऑफ एम्प्लॉयमेंट उसको प्रोवाइड करेंगे। The selection process ends with an offer of employment acceptance of the offer by the chosen applicant. The employer may not be sure whether or not the individual who is offered the job will accept it. It is therefore prudent to identify a short list of acceptable applicants, list in order of reference. If the candidate at the top of the list refuses the job, the next person on the list can be made an offer, and so on until someone in the list accepts the job offer. ठीक है कि आपके पास अब ज़रूरी तो नहीं है कि हर बंदा वहाँ पे चले जाए। लेट्स से 2 पोज़ीशन के लिए अप्लाई किया था, एक बंदे ने अकाउंट्स के लिए किया था, दूसरे ने जो है ना वहाँ पे जो है ना लेट्स से इस बंदे ने अकाउंट्स को एजुकेशन में अप्लाई किया था, दूसरे ने जो है ना क्या कर दिया था, वहाँ पे जो है ना हमारे फाटा में हो गया, ठीक हो गया, या फाटा सेक्रेटरीएट में उसने अप्लाई किया था। तो अब उसको जो है ना यहाँ पे इंटरव्यूज़ चल रहे हैं और फाटा सेक्रेटरीएट में ऑफर हो जाती है उसको। तो अब वो क्या कर देता है कि वो इस चीज़ को लीव कर देता है, या फिर उसकी सैलरी एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा होती है, ऑर्गेनाइजेशन उसकी सैलरी पे नहीं कर रहा होता, तो इस वजह से लीव कर देता है। तो ऑर्गेनाइजेशन फिर क्या करती है, उन शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स में वन बाय वन एक एक को ऑफर करती है, जो वहाँ पे जो है ना उस क्राइटेरिया को मीट करता है और जो विलिंग होता है, ऑर्गेनाइजेशन उसको हायर कर लेती है। So कहते हैं कि when the job has been accepted, the arrangement should be confirmed and accepted in writing. Employment legislation might require that the new employee should be given a formal written contract of employment. कि जब दोनों के दरमियान एग्रीमेंट राजी हो गए कि ठीक है मैं इस पे विलिंग हूँ, इस सैलरी पे काम करने को तैयार हूँ, और आपका एम्प्लॉयर भी जो है ना वो इंटरेस्टेड हो जाता है कि हाँ हमें इस बंदे को हायर करना चाहिए, तो फिर उसके साथ रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है जिसमें तमाम टर्म्स एंड कंडीशंस बताए जाते हैं और फिर उसे सिग्नेचर दिया जाता है और फिर उसी को फॉलो किया जाता है। तो ये हमारे पास जो है ना 7 स्टेप्स है कि जिसके ज़रिए से हम क्या करते हैं कि एक सही बंदा सही पोजीशन के लिए हम सेलेक्ट करते हैं, उसको हायर करते हैं कि वो आज से हमारे लिए काम करेगा। तो इसीलिए लास्ट में कहता है कि फ़ायदा क्या हुआ? हम क्यों जो है ना इसके ऊपर फ़ोकस करते हैं, गुड पर्सन हमें क्यों चाहिए? तो हमें कहता है कि गुड सिलेक्शन डिसीजन improve the quality of employees within the organization. When an organization has high quality employees, it should perform better. It will become a competitive advantage for it. A good selection is therefore an important factor in improving the human capital of the organization, employee quality, and helping the business to be more successful in achieving its objectives. जाहिर सी बात है, राइट पर्सन राइट प्लेस पे होगा तो एफिशिएंसी तो आएगी। लेट्स से अब एक बंदा है जिसने जो है ना सारी जिंदगी कभी कुर्सी बनाई नहीं और आप उसको कहते हो कि यार कुर्सी बना दो, ये लकड़ी में लेकर आया, तो अब वो कहेगा हाँ ठीक है मैं बना देता हूँ। क्या होगा, सारी लकड़ी ज़ाया हो जाएगी, कुर्सी नहीं, पता नहीं कुछ और शक्ल उसकी बन जाएगी, वो तैयार करके आपको दे देगा।
لیکن جب ایک رائٹ پرسن ہوگا تو وہ کیا کرے گا کہ وہ اپنے سکلز اور اس کو جو ہے نا استعمال کر کے ان ریسورسز کو بیٹر یوٹیلائز کر کے آپ کو ایک اچھا اینڈ رزلٹ پرووائڈ کر کے دے گا. تو گڈ سلیکشن ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے ہمارے آرگنائزیشن کے لیے, اور وہ ہمیں سلیکشن میں ہیلپ آؤٹ کرتی ہے اور ہمارے آرگنائزیشن کے آبجیکٹیوز کو اچیو کرنے میں ہمیں ہیلپ آؤٹ کرتی ہے. تو یہ آج کا ہمارا ٹاپک تھا ریکروٹمنٹ سلیکشن کا, جس میں ہم نے جو ہے نا کیا دیکھا کہ کس طریقے سے آرگنائزیشن ان دونوں چیزوں پہ فوکس کرے کہ جو ہے اور دونوں میں ڈفرینسیشن کیسے کریں. سو انٹرنل اباؤٹ ہمیں کہا کوانٹٹی کہ زیادہ پول آف کینڈیڈیٹس آئیں اپلائی کریں, اور پھر ہمارے پاس جو ہے نا سلیکشن کیا ہو جاتا ہے وہ ہمارے پاس کوالٹی بیسڈ کہ اس میں سے صحیح بندہ اس پوزیشن کے لیے ہم چوز کریں. سو یہاں تک آج کا ہمارا ٹاپک. اگر آپ کو کوئی کوشچن ہے تو پوچھ سکتے ہیں.